बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई इस पे तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है इस पे तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब के साथियों। आज मेरी वीडियो का उन्वान है जुम्मे के दिन की फ़जीलत और अहमियत। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे यूट्यूब के साथियों, यूं तो तमाम दिन रात के लम्हात सब अल्लाह ताला के हैं, मगर निस्बत की वजह से बाज़ दिनों को दूसरे दिनों पर, बाज़ रातों को दूसरी रातों पर और बाज़ महीनों को दूसरे महीनों पे फ़जीलत ख़ुद अल्लाह ताला और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। इसी तरह इस्लाम में पूरे हफ्ते के दिनों में जुम्मे के दिन को बहुत अहमियत और फ़जीलत हासिल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन सारे दिनों में जिनमें सूरज निकलता है सबसे बेहतर और अफजल जुम्मे का दिन है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए, इसी दिन जन्नत से निकाल कर दुनिया में भेजे गए और इसी दिन क़यामत कायम होगी। इस दिन को यौम जुम्मा इसलिए कहा जाता है कि ये मुसलमानों के इज्तिमा का दिन है। आसमान और ज़मीन और सारी कायनात जो अल्लाह ताला ने 6 दिनों में पैदा फरमाई, इनमें से आखिरी दिन जुम्मे का ही है जिसमें इसकी पैदाइश का काम मुकम्मल हुआ। ये दिन अल्लाह ताला की ख़ास बरकतों और रहमतों का दिन है। इसीलिए इस दिन बड़े बड़े वाक़यात अल्लाह ताला की तरफ से वाक़या हुए और वाक़या होने वाले हैं। इस दिन की इन्हीं खुसूसियात की वजह से अहम और शानदार इज्तिमाई नमाज के लिए जुम्मे का दिन मुकर्रर किया गया है। इस दिन की अज़मत का अंदाज़ा इससे भी लगाया जा सकता है कि इसके नाम से कुरान पाक में एक पूरी सूरत है जिसमें इस दिन के अहकाम और मसाइल बयान किए गए हैं। कुरान करीम में इरशाद हुआ है, ए ईमान वालो, जब तुम्हें जुम्मे के दिन नमाज के लिए पुकारा जाए तो दौड़ कर जाओ अल्लाह के ज़िक्र की तरफ और तिजारत को छोड़ दो। यही चीज़ तुम्हारे लिए फ़ायदा बख्श है अगर तुम जानो। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को हदायत से सरफराज करने और अशरफुल मखलूक़ात को मुअज़्ज़ज़ बनाने के लिए रसूलों का एक ऐसा सिलसिला शुरू किया जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होकर ख़ातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुआ। कमो बेश 1,24,000 पैगम्बर इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। हर नबी और हर उम्मत को कोई न कोई फ़जीलत दी गई। जो फ़जीलतें इस आखिरी उम्मत के हिस्से में आईं वो किसी और को ना मिली। दुनिया में आने के एतबार से आखिर पर हैं और फ़जीलतों में सबसे आगे। सुभान अल्लाह। मेरे यूट्यूब के साथियों, उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलने वाली फ़जीलतों में से एक फ़जीलत उनको जुम्मे का दिन का मिलना है। ये वो दिन है जिसका ज़िक्र अल्लाह ताला ने अपनी लारैब किताब कुरान मजीद में किया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि हम बाद में आने वाले हैं लेकिन क़यामत के दिन सबसे आगे होंगे। सिर्फ इतनी बात है कि अगलों को हमसे पहले किताब दी गई, फिर यही जुम्मे का दिन उसके लिए मुकर्रर हुआ, मगर उन्होंने इनकार कर दिया और हमें अल्लाह ने इसकी हदायत कर दी और इस बिना पर सारे लोग पीछे हो गए। यहूद हफ्ता और इंसार इतवार के दिन इबादत करेंगे।
میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، اسلام انفرادیت سے نکل کر اجتماعیت کو فروغ دیتا ہے، دکھ سکھ اکٹھے برداشت کرنے کا درس دیتا ہے، آپس میں محبت سکھاتا ہے، جس کا پیغام ہر دم محبت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ تشریف لانے سے قبل انصار نے یہود کی دیکھا دیکھی اپنے لیے عبادت کا ایک دن مقرر کر رکھا تھا۔ یہ جمعے کا دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین دن جمعے کا دن ہے۔ اسی دن حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، اسی دن جنت میں گئے، اسی دن وہاں سے بھیجے گئے، اسی دن توبہ قبول ہوئی اور اسی دن قیامت قائم ہوگی۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعے کا دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک تمام دنوں کا سردار اور تمام دنوں سے بڑا ہے، اور وہ اللہ کے نزدیک عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی بڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، اے ایمان والو، جب نماز جمعہ کی اذان ہو تو تم اللہ کے ذکر کی طرف پوری محبت سے آؤ اور خرید و فروخت ترک کر دو۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، جمعۃ المبارک کے ذکر کا وقت فجر کی نماز سے اختتام ظہر تک رہتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت میں ہر دن کو کسی نہ کسی شکل میں اٹھایا جائے گا، لیکن جمعۃ المبارک کو نہایت ہی حسین اور جمیل دلہن کی شکل میں سجا کر ظاہر کیا جائے گا، اور اس کی عزت اور تعظیم کرنے والے اسے ایسے گھیرے ہوئے ہوں گے جیسے عورتیں دلہن کو گھیری ہوتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعۃ المبارک کی شب اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرماتے ہیں۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، جمعے کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں اتنی زیادہ حدیث ہیں جو اگر میں نے یہاں پہ بیان کی تو یہ ویڈیو بہت طویل ہوتی جائے گی، مگر اس کے باوجود بھی میں آپ کو چند اور حدیث بتاتی جاؤں گی، جس کی وجہ سے آپ کو جمعے کے دن کی فضیلت اور اہمیت کا پتہ چلے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص جمعے کے دن اچھی طرح غسل کرتا ہے، بہت سویرے جمعے کے لیے جاتا ہے، امام کے بالکل قریب بیٹھتا ہے اور خطبہ توجہ سے سنتا ہے اور اس دوران خاموش رہتا ہے، تو وہ جتنے قدم چل کر مسجد جاتا ہے، اسے ہر قدم کے بدلے سال بھر کی تہجد اور سال بھر کے روزوں کا ثواب ملتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ مسلمان بندہ اس میں اللہ تعالیٰ سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ضرور عطا فرماتے ہیں، اور وہ گھڑی عصر کے بعد ہوتی ہے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، اس ویڈیو کے آخر میں جمعے کی سنتیں بیان کرنا چاہوں گی، جیسے کہ غسل کرنا، اچھے اور صاف کپڑے پہننا، مسجد میں جلدی جانے کی فکر کرنا، مسجد پیدل جانا، امام کے قریب بیٹھنے کی کوشش کرنا، اگر صفیں پر ہیں تو لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر آگے نہ بڑھنا اور کوئی فضول کام نہ کرنا، جمعے کے دن سورۃ کہف پڑھنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جمعے کے دن کثرت سے درود بھیجنا، اور جمعے کے دن بالوں میں تیل لگانا اور خوشبو لگانا سنت ہے۔ جانے سے پہلے آئیں ہم سب مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں آسانیاں عطا فرمائے اور ہماری مشکلات کو دور فرمائے، آمین۔